दोस्तों ये देखो, ये है कि 17 रमजान मुबारक वहाँ बाबा जी मोहम्मद अली मस्त सरकार के पत्तों की शरीफ में मज़ार शरीफ पे हाजिरी, और वहाँ अफ्तार का वसी इंतजाम होता है। और वहाँ मेरा ख्याल है कि कैसी महफिल है, ऐसा मजा है, ऐसी रौनक है। मेरा ख्याल है कि जिन्होंने उन्हें हयाती में देखा तो वो मेरा ख्याल है कभी उन लम्हात को नहीं भूल सकते। तो बाबा जी मोहम्मद अली मस्त का आपने सवाल किया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनका उर्स है सवालीन है। उस इलाके का वो गांव का पानी कड़वा था, आप कुली नहीं, आप भी गवाह हैं, कुली नहीं कर सकते। अब वो पानी वहां का मीठा, मुझे कहते थे उस मराजदीन मैं नीचे जाऊंगा, नीचे से मीठा पानी भेजूंगा। अच्छा, मैंने कभी सोचा नहीं क्या कह रहे हैं, लेकिन जब वो उनको लैद में तारा तो मुझे समझ आई कि बाकी पानी नीचे से मीठा हो गया। मुझे अल्लाह ने बसीरत दी है कि मुझे समझ आज दी नीचे क्या है, तो मुझे समझ आया कि पानी तो बदल गया, नीचे पानी कम 200-250-300 फुट पे है। लेकिन मुझे समझ में जब लैद में तारा मुझे समझ पानी मीठा हो गया। तो जब बोर किया तो पानी मीठा था। जो मर्जी आन के देख ले, उनसे पर्दा करने से पहले पानी खारा था, कड़वा था, अब मीठा है, जो मर्जी देख ले। हसन बंदे लोग मेरे पास जाते रहे मेरे साथ, जब बाबा जी के सामने जिंदगी में जाते रहे, तो वो कहते बोतल पानी से कुली करते थे, उस पानी से कुली नहीं की, अब पानी वो पीने के काबिल है, वजू करते हैं। ये सवाली इनकी कदरें हैं, उनकी शानें हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो वराल शान है, सहाबा कराम की वराल शान है। हमें अहले बैत और सहाबा कराम का अदब करना चाहिए। जो सहाबा कराम का मकाम है उसको कोई कुल कायनात के औलिया कराम बुजुर्ग नहीं पहुंचे, सहाबा कराम का मकाम है। तो इसलिए अहले बैत की भी कदर चाहिए, सहाबा कराम की भी कदर करनी चाहिए। अच्छा मुर्शिद, ये बाबा जी मोहम्मद अली मस्त सरकार के हवाले से कोई एक तो वाकया जो मैंने देखा, मैं देखा जी, मैं मस्त मजूब भी रहा हूँ, उसके बाद होश में हूँ, फिर मैंने साफत जर्नलिस्ट भी हूँ, अखबार निकालना, न्यूज एजेंसी चला रहा हूँ, तो मैं शौर वाला आदमी अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से। मैंने देखा बाबा जी ने मुझे, हमने नला दिया, तो मैंने काफी बंदे के बाजू ऐसे नहीं होते, बंदे के उनके बाजू भी ऐसे हो रहे थे, टांग में मसलन सारा कुछ। तो मैंने उनको चेहरा दिखाने के लिए कि मैं उनका कफन साइड पे करता था, मैंने दो देखा, उन्होंने दोनों आंखें खोल के मुझे देखा है तो मुस्कुराए हैं। अच्छा, मैंने कहा हो सकता मेरी मोहब्बत है तो मेरा वहम है ना। अच्छा, दोबारा फिर मैं जब खोला ना तो फिर उन्होंने आंखें खोली तो मुस्कुराए, जैसे बच्चा छोटा मुस्कुराता है। कभी सोए बच्चे को देखे ना, ऐसे मुस्कुरा रहे ना। उन्हें 2 दफे, तीसरी दफा मेरी हिम्मत नहीं बनी। मैं आज भी कहता हूँ बाबा जिंदा दफन कर, आज मैं कहता हूँ कि उनको वो जिंदा, यानी हो ही नहीं, बंदा फौज से तो आंखें खोल के देखे। ये बताया कि सवाल ही जिंदा होते हैं। एक तो सुन्नत में प्रैक्टिकल देखा है, कुरान की नस है कि पैगंबर नबी सवालीन सादगी शुहदा जिंदा होते हैं। तो मैंने कुछ लोग देखा बदतमीजी करते हैं अहले बैत से, उनके में कोई खता होती है, उनके कोई रिज़्क में कोई मसला ऐसा होता है जिसकी वजह से अहले बैत की कदर नहीं करते। तो अपने बंदे को लुकमा हलाल होता है वो ठीक करना चाहिए, उससे औलाद भी जो है ना सही नहीं पैदा होती, फिर वो बदतमीजी करती है। गुस्साखियाँ क्यों ज्यादा हो रही हैं? हमारे लुकमे हलाल होता है ये वगैरह, पूरी कौम अंडा खा रही है। मैं कहता हूँ हम कहते हैं अंडा और टूथपेस्ट छोड़ दें, 90% मेडिकल स्टोर बंद हो जाएंगे, मेडिसन फैक्ट्रियां बंद हो जाएंगी, सिर्फ अंडा छोड़ दें और टूथपेस्ट छोड़ दें, मसवाक करने शुरू करें। अब करके तो देखें इसमें कितना राज है। पूरी कौम अंडा खा रही है, अंडा का स्पंज लग जाए गिलास में, उसमें 10 दफा आप विम से ना धोएं तो उसकी बदबू नहीं खत्म होती। अल्लाह रसूल ने फरमाया मर्दार में बदबू होगी। तो यानी अंडा खा लें, उसका स्पंज लग जाए प्लेट को, वो गिलास में लगा दें, तो जब तक आप विम से 5-7 दफा ना धोएं तो उस गिलास में पानी नहीं पी सकते। इसलिए लोगों को अंडे से परहेज करना चाहिए। ये कैंसर का मौजब बन रहा है। मैं बार बार, मेरे पास मरीज आते, मैंने को अंडा छोड़ दिया, उसको मैं पूछता हूँ, कहना हम बचपन से अंडा खाते रहे, उस वजह से कैंसर हो रहा। कैंसर बचने के लिए अंडे को छोड़ना पड़ेगा, लुकमा हलाल तैयब करना पड़ेगा, और कद्दू शरीफ ज्यादा से ज्यादा खाएं, अल्लाह रसूल को पसंद है, इसमें कुफ्ते मुताफित बढ़ती है। अच्छा मुर्शिद, एक सवाल कि आप बाबा जी मोहम्मद अली मस्त सरकार के पास हाजी हबीबुर रहमान जो आईजी पंजाब उनके पास लेके गए थे, वो जरा एक वाकया दोस्तों के लिए। बस मुझे हाजी मेरी अच्छी दोस्ती एडिशन आई थे, कांस्टेबल के कुर्बान लाइन में बैठते थे, तो वो मेरे घर आए, तो मैंने कहा जी मैंने बात की है आक़िर सल्लम से, और बाबा साहब फिरोज शकरगंज से भी बात की है, ताता दोस्त से भी बात की है, तो आपको बाबा जी मोहम्मद अली मस्त के पास ले जाते हैं। उन्होंने मोहर लगा दी, तो अब आईजी कहते मैं शायद जी आईजी नहीं बन सकता, क्योंकि मैं नून लीग वालों से मेरा
اچھا اٹریکشن نہیں ہے, ان کے والد سے میرا اچھا اٹریکشن نہیں ہے, لہٰذا میں کہا جی آپ دیکھتے ہیں. تو بابا جی نے کیا مراج دینا, اس کو پھیتیاں لگا دی, اس کو آئی جی بنا دیا, نوٹیفکیشن آپ نے لینا. پھر نوٹیفکیشن میں نے لیا, میں پہلے دفعہ میں آئی جی کی کرسی پہ بیٹھا تو دعا کی, دروشی پڑھا. ایسے حاجی بنو جیسا آئی جی آیا نہیں, دروازے انہوں نے کھول دیے, جیسے ہم نے کہا دروازے کھول دیے. سپاہی بھی مل سکتا تھا, ایس پی بھی مل سکتا تھا, ڈی آئی جی, ہر بندہ بغیر ٹائم لگے حاجی بنو صاحب کو مل جاتا. اور اللہ ان کی زندگی کرے, بس انہوں نے بڑا کام کیا. انہوں نے بچوں کے جہیز کے لیے کام کیا, بچے پولیس والوں کے ایجوکیشن کے لیے کام کیا. انہوں نے جو ہم چاہتے تھے وہ انہوں نے کیا. وہ سوچتے ہیں انہوں نے عوام کے لیے آئی جی تھے. زندگی عارضی ہے, ختم ہو جانی ہے. یہ وہ زندگی کے لیے بندے کو سوچنے جو نہ ختم ہونے والی. میں بار بار سابق کاف کا واقعہ بیان کرتا ہوں. ان سے پوچھا, انہوں نے کہا 300 سال سوئے رہے. انہوں نے کہا ہم نے سوئے نہیں, ہم تو کروٹ بدلی ہے. کس بندے کی 300 سال عمر ہے؟ جنہوں کو اللہ نے حکمرانی دی وہ اللہ رسول سے ڈرے. یہ دیکھیں غزوہ ہند شروع ہیں, جو منافقت کرے گا, کسی کے دھوکہ کرے گا, وہ ذل و خوار ہوگا. یہ عارضی دنیا ختم ہو جانی ہے. مشکل دنیا کے لیے جو مشکل نہ ختم ہونے, ان کے لیے اس کے لیے سوچیں اور کلمہ کلمے کا ورد کریں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بار بار کلمے کا ورد کریں. اس سے بڑا ذکر کو نہیں, اس سے بڑی دعا کو نہیں, سورہ فاتحہ سے بڑی دعا کو نہیں. ام القرآن ام الشفا ہے. اور بندہ جو سورہ فاتحہ پڑھتا ہے اس کو اس کے مسائل اللہ حل کر دیتا ہے, اللہ رسول حل کر دیتا ہے. بسم اللہ. اچھا مرشد, ایک جب بابا جی محمد علی مست سرکار کے ساتھ ہم پتوکی سے واپس آ رہے تھے, وہ بار بار مختلف جگہوں پہ روک کے آپ کو آرڈر جاری کر رہے تھے کہ ادھر آپ دوڑ جاتے تھے اور کپڑے بھی آپ کے کافی خراب ہو گئے. اور لیکن وہ کیا احکامات تھے جو آپ ان کو ایسے ہر چیز کچھ چیزیں لا کے دیتے تھے انہیں, اس کے بارے میں تھوڑی وضاحت. میں دیکھیں کوئی ایسی مخلوق ہے جو انسانوں کے لیے سازش کر رہے ہوتے تھے. ان کی جو خفیہ میٹنگ تھی وہ اس کو ڈسپرس کرتے تھے جا کے کہ آپ یہ نہ کریں. میں سڑک پہ وہ ایکسیڈنٹ کرانا چاہتے تھے تو ہماری ڈیوٹی تھی کہ ہم گزریں, یہاں پہ کوئی حادثہ نہ پیش آئے, تو ہم ان کی جو خفیہ تھی نا اس میٹنگ کو ڈسپرس کرتے تھے. یہ کرتے. آپ لوگوں کو کیا پتا ہم کس بندے سے جا کے بات, کیونکہ جنات ہمارے سے انسانوں سے 9 گنا زیادہ ہیں. تو ہم دیکھیں کتنے ہیں, وہ 9 گنا کتنے زیادہ ہوں گے. پھر وہ 9 گنا کو قائل کرنا, ان کو سمجھانا بڑا مشکل کام ہے. وہی سمجھا سکتا ہے جو احکام شریعت اور جو جس کا نفس ایمان اور دل صاف ہے, نیت صاف ہے, اور جس کا لقمہ حلال و طیب ہے, وہ ان سے بات کر سکتا ہے. جو انڈا کھاتا ہے, چکن کھاتا ہے, وہ کیا بات کرے گا؟ کچھ نہیں بات کر سکتا. اس لیے آپ کو لقمہ حلال و طیب ضروری ہے. بسم اللہ. بابا جی محمد علی مست سرکار واقعی مست سے, اور وہ سرکار سے اتنا پیار کرتے تھے کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے, اور سرکار ان سے اتنی محبت کرتے تھے, میرا خیال ہے کہ یہ عام بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. اور مجھے اتفاق ہوا ہے کہ بابا جی محمد علی مست سرکار کی ڈرائیوری کرنے کا ایک دن سرکار کا حکم ہوا ہے کہ بابا جی کو ملنے جانا ہے. ہم وہاں جب گاؤں پہنچے تو واپسی پہ جب ہم آئے تو 6-7 گھنٹے ہمیں لگ گئے, لیکن جو انہوں نے حکم کیا ویسا ہی ہوا. اور میرا خیال ہے کہ عام بندہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا. اس لیے اگر ہمیں جیسے ہمارے مرشد کریم سید پانشاہ صاحب کو فیض ملا ہے وہاں سے, اور بے انتہا فیض, میرا خیال ہے ابھی بھی یہ سوچتے ہیں کام ہو جاتا ہے. تو عام تمام دوستوں کو دعوت ہے کہ 17 رمضان المبارک کی افطاری بابا جی محمد علی مست سرکار وہاں پتوں کی رسول پور قرآنی والا پنڈ پانچک پتوں کی, وہاں آپ جائیں ضرور. وہاں بابا جی محمد علی مست سرکار کے وہاں افطاری بھی کریں اور ان سے فیض بھی حاصل. بہت شکریہ.